जिला के लिए बड़ी बला सही मशहूर शायर व गुलकार सैफ रहमान सैफ से तुम छठा कलाम 2020 से तोहफा गिनी शनाजवान कंटेंट ड्रा शायर और खिदमतर हाजिर हैं अनु कलामर खुसूसी ताउन थी ड्रा रहन रमशीद आलम हम सफर पड़ी बंगला नासिर अकबाल बलास रियाज अहमद बेबस पड़ी बंगला आबिदुल्ला सागर पड़ी बंगला बलास मुजाहिर आलम बलास साहिब आलम फूल गाशिक पड़ी बंगला रिकॉर्डिंग और पेशकश मुगल स्टूडियो चटोर खान गेजर से शुक्रिया। तुझ बे दोस्त शरदा सुकुरबे
زدیر با تو فناتنان جرتم تو مرا زیر وعده تو کس از یادت پنی زدیر ما تسر جل بن تیسو در چیا چیر ما سگان این نوان ما بالاس گفتیر ما تسر جل بن تیسو در چیا چیر ما سگان این نوان ما بالاس گفتیر Yeah.